बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज के प्रोग्राम में मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान के ख़ारिजा पॉलिसी के हवाले से और हमारे दोस्त ममालिक के साथ जो हमारे ताल्लुकात है उसमें वो गर्मजोशी नहीं रही जो इससे पहले नज़र आ रही थी। इसकी बुनियादी वजूहात क्या है? चूँकि सबसे पहले तो जब से PDM की हुकूमत आई है, एक तरफ तो हमारी मईशत बिल्कुल तबाह हो चुकी है क्योंकि ये हुकूमत इस मईशत को संभालने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रही है और उसके वजह से दिन ब दिन पाकिस्तान की जो माशी मुश्किलात है उसमें इजाफा होता जा रहा है। अगर आप देख ले तो तकरीबन एक माह पहले चीन की तरफ से जो इनको $2.3 बिलियन दी गई थी, वो भी बकौल जो हमारे इकोनॉमिस्ट है उनके मुताबिक तकरीबन 4 हफ्तों के अंदर अंदर वो पैसा वो डॉलर्स ख़त्म हो गए हैं। क्योंकि इस वक्त इनके मुश्किलात ये है कि एक तो बैरूनी दुनिया के अंदर जो हमारे अपने दोस्त ममालिक हैं वो इनके ऊपर एतमाद नहीं करते। दूसरी तरफ IMF के साथ इनके जो बातचीत चल रही थी, बावजूद इसके कि IMF की तरफ से भी ये ऐलान किया गया कि पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट पे रजामंदी हो गई है, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि अभी तक पाकिस्तान को वो जो इंस्टॉलमेंट इनसे प्रॉमिस किया गया था वो अभी तक पाकिस्तान को नहीं मिला। और इसकी बुनियादी वजूहत पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और दूसरी सबसे अहम चीज़ ये है कि इस हुकूमत के ऊपर जो बाहर दुनिया है वो एतमाद नहीं कर रही, क्योंकि वो यही सोच रही है कि इस हुकूमत को पब्लिक सपोर्ट हासिल नहीं है, मतलब पाकिस्तानी अवाम के जो हिमायत है वो इस हुकूमत को हासिल नहीं है। उससे वजह से वो इनके साथ ताल्लुकात बढ़ाने या आगे चलने में बहुत ज़्यादा मोहतात हैं। और इसमें एक और भी बुनियादी चीज़ है। हमारी बदकिस्मती ये है कि इस वक्त जो हमारी वज़ीर ख़ारजा है बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वो पहले मरतबा आप लोगों को इल्म था कि 2018 के इलेक्शन में वो मुंतखब होकर कौमी असम्बली के अंदर आए और अभी उनको वज़ीर ख़ारजा बनाया गया। उनका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उनका कोई तजुर्बा नहीं है और एक ऐसे बंदे को उठाकर उनको वज़ीर ख़ारजा बनाया गया जिनको ये सारी चीज़ें समझ नहीं आ रही कि वो किस तरीके से बाहर दुनिया के साथ, अपने दोस्त ममालिक के साथ उनको डीलिंग करना चाहिए और यह जो पाकिस्तान के मफादात है उसका किस तरीके से तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। आप लोगों ने देखा आज डॉक्टर शिरीन निज़ारी का एक ट्वीट भी, ये ACU का जो कॉन्फ्रेंस है ताशकंद उज़्बेकिस्तान में, जिसमें रूस, चीन, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक, इंडिया और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मौजूद हैं, वहाँ पे डॉक्टर शिरीन निज़ारी के मुताबिक वो अपने रूसी हम मनसब से मुलाकात भी न कर सके और ये हिचकिचाहट महसूस कर रहे थे कि ऐसा ना हो इनके साथ अगर इनके मुलाकात हो जाए, वो पब्लिक हो जाए तो फिर वहाँ पे अमेरिका को तशवीश लायक होगा या अमेरिका जो है वो उस पर खपा हो जाएगा। उसी वजह से उन्होंने उनके साथ पब्लिकली मुलाकात करने से गुरेज किया। तो देखिए, ये हम हमेशा ये बात करते हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान, जो भी वज़ीर ख़ारजा होगा, जो भी वज़ीर आज़म होगा, जो भी हुकूमत होगी, उनको सबसे पहले पाकिस्तान के मफादात का ख्याल रखना होगा, क्योंकि वो इस कौम के नुमाइंदगी कर रहे हैं और अगर कोई भी हुकूमत इस कौम के नुमाइंदगी करेंगे तो उनको सबसे पहले जो मफादात का ख्याल रखना है वो पाकिस्तान का रखना है। उसमें अगर आप अमेरिका के रजामंदी या अमेरिका के हवाले से ये सोचेंगे कि अमेरिका नाराज़ हो जाएगा, तो मेरे ख्याल में ये अब पाकिस्तान के साथ इंसाफ नहीं कर रहे। यहाँ पे बदकिस्मती ये थी कि जब ये PDM की हुकूमत कायम हो गई तो सबसे पहले जरदारी साहब ने अपने बेटे को वज़ीर ख़ारजा बना दिया, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने बेटे को पंजाब का वज़ीर आला बना दिया, मौलाना फजलुर रहमान ने अपने बेटे को यहाँ पे मौसिलात का मिनिस्टर बना दिया। मतलब जितने भी इनके लीडर्स थे उनको ये पड़ा था कि वो अपने बच्चों को सबसे पहले जो अहम ओहदे हैं वहाँ पे उनको तैनात कर दे, उसके बाद फिर वो मुल्क का ख्याल रखेंगे और फिर उसके बाद फिर हुकूमती दीगर मामलातों की बात होगी। तो उसके नताइज अभी सामने आने शुरू हो गए हैं कि आपके आर्मी चीफ अमरीकी ऑफिशियल्स को फ़ोन करते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो पाकिस्तान को हेल्प आउट करे ताकि IMF पाकिस्तान को पहला जो उनका ये किस्त है वो पाकिस्तान को जारी करे और पाकिस्तान के मौजूदा जो माशी बहरान है उससे पाकिस्तान निकल आ सके। ये आपके आर्मी चीफ है कि वो चाइना जाते हैं और वहाँ भी चाइनीज़ प्रेसिडेंट से मिलते हैं, सऊदी अरब जाते हैं वहाँ पे क्राउन प्रिंस से मिलते हैं, UAE जाते हैं वहाँ पे उनके हुक्मरानों से मिलते हैं और आप लोगों के लिए बात करते हैं। मतलब ये आर्मी चीफ का काम नहीं है, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है, वज़ीर आज़म और फॉरेन मिनिस्टर की जिम्मेदारी है कि इन मामलात को संभालें। लेकिन आप
اس سے اندازہ لگائے کہ یہ لوگ اس حد تک نااہل ہیں، اس حد تک یہ لوگ معاملات کو سنبھال نہیں سکتے کہ پھر آرمی چیف کو بیچ میں جانا پڑتا ہے اور وہاں پہ ان سے کہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کریں۔ تو جب آپ لوگ حکومت نہیں کر سکتے تو پھر آپ لوگوں نے ٹکر کیوں لی؟ آپ لوگوں نے پنگا کیوں لیا؟ اگر آپ لوگوں کو اس چیز کا اندازہ تھا کہ ہم حکومت نہیں چلا سکتے، ہم اس کے اہل نہیں ہیں اور ہم پاکستان کے معاملات آگے نہیں بڑھا سکتے، تو پھر آپ لوگوں نے یہ سارا کچھ کیوں کر دیا کہ ایک چلتی پھرتی حکومت تھی اس کو آپ لوگوں نے گرا دیا، اور معیشت کا یہ بیڑا آپ لوگوں نے غرق کر دیا کہ اب ڈالر کو دیکھ لے، ڈالر 176 میں تھا میرے خیال میں اور آج وہ 250 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار زرداری، نواز شریف، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان، ANP، MQM، مینگل، باپ، یہ جتنی بھی جماعتیں تھے، آپ لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ آپ لوگوں نے پاکستانی قوم کو تباہ کر دیا، آپ لوگوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا، اس کے ذمہ دار آپ لوگ ہیں۔ یہ گند اگر آپ کسی اور کے کندھوں پہ ڈالنے کی کوشش کریں گے تو پاکستانی قوم کبھی بھی میرے خیال میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، کیونکہ اس کے ذمہ دار براہ راست آپ لوگ ہیں کہ 3 مہینوں کے اندر آپ لوگوں نے ایک چلتی پھرتی معیشت تھی اور اس کا بیڑا غرق کر دیا، اس کو تباہ کر دیا اور اس مقام پہ پہنچا دیا کہ آج آپ لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ آپ لوگ ملک کے معاملات کو سنبھال سکے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا ظلم پاکستان کے ساتھ کیا گیا، بہت بڑا اتنا ظلم ہوا ہے کہ یہ لوگ اگر الیکشن میں بھی جائیں گے تو میرے خیال میں پاکستانی قوم ان سے اپنے ووٹ کے ذریعے اس ظلم کا بدلہ ضرور لیں گے، کیونکہ جب آپ لوگ ان سارے معاملات کو سنبھال نہیں سکتے تھے اور آپ لوگوں کے سامنے صرف 2-3 چیزیں پڑی تھی کہ ایک اپنے کرپشن کے کیسز کو ختم کر دے، شہباز شریف ان کا بیٹا جیل جانے والا تھا، وہ وہاں پہ جیل جانے سے بچ جائے، اور مولانا فضل الرحمان سمیت جتنے بھی لوگ تھے ان کے اگر پارٹی کے لوگوں کے کیسز تھے اس کو ختم کر دے، EVM مشین کو ختم کر دے، اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹنگ کا جو سسٹم تھا اس کو ختم کر دے۔ یہ آپ لوگوں کا بنیادی ایجنڈا تھا اور اس ایجنڈے کے لیے آپ لوگوں نے پوری پاکستان کو تباہ کر دیا۔ تو یہ اس قوم کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، جو ظلم کیا گیا ہے، میرے خیال میں یہ اس کا کوئی مداوع نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کوئی وجوہات پیش نہیں کر سکتے کہ یہ ظلم آپ لوگوں نے کیوں کیا، صرف اپنے مفادات کے لیے ساری چیزیں کر دی۔ پھر اسی طرح کل PDM کے لوگ چیف الیکشن کمشنر سے ملے اور ان کے ملاقات کچھ ایسے وقت میں آئے کہ الیکشن کمیشن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے ممنوع فنڈنگ کے حوالے سے کیسز وہاں پہ سامنے پڑے ہیں۔ تو آج فواد چودھری نے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس بھی کی اور اس میں انہوں نے کافی سوالات اٹھائے کہ چیف الیکشن کمشنر نے کس طرح جو ان کا ایک کنڈکٹ ہے اس کے خلاف ورزی کر کے ان لوگوں کے ساتھ ملاقات کی، کیونکہ آلریڈی ان کے کیسز وہاں پہ پڑے ہوئے ہیں اور ان کیسز کی موجودگی میں چیف الیکشن کمشنر وہاں پہ ان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں۔ تو ایک تو سب سے بڑا سوال اس وقت یہ اٹھتا ہے، انہوں نے بھی یہ بات کی کہ وہ اپنے قانونی ٹیم کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں اور چیف الیکشن کمشنر کے خلاف وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جانے کا سوچ رہے ہیں، کیونکہ اس وقت اگر انہوں نے ان رہنماؤں سے ملاقات کی اور اسپیشلی ان کیسز کے حوالے سے ملاقات کی جو وہاں پہ آلریڈی الیکشن کمیشن کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ ایک تو مجھے اس چیز کا سمجھ نہیں آ رہا کہ اگر تحریک انصاف یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی، مسلم لیگ نون کے اور ساتھ پیپلز پارٹی کے جو ممنوع فنڈنگ کے کیسز ہے اس کو ایک ساتھ اس کا فیصلہ سنایا جائے، تو اس میں اس مطالبے میں کیا بری بات ہے؟ اس مطالبے میں میرے خیال میں یہ تو بڑا جنون قسم کا مطالبہ ہے جو PTI نے کیا ہے، اور میرے خیال میں ان تینوں جماعتوں کا کہ جو کیسز وہاں پہ پڑے ہیں الیکشن کمیشن کی طرف سے ان 3 جماعتوں کا مشترکہ ان کا جوائنٹ فیصلہ ان کو سنانا چاہیے تاکہ قوم کو حقیقت کا پتہ چل سکے کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے پاس یہ جو فنڈنگ الیکشن کے اندر اتنے اربوں روپے یہ لوگ خرچ کرتے ہیں، یہ پیسہ کہاں سے ان کو ملا تھا اور کہاں سے ان لوگوں نے خرچ کیا۔ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے اور میرے خیال میں قوم کو اس حوالے سے جاننا چاہیے، اور یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ ان ساری تفصیلات کو پبلک کرے اور عوام کے سامنے لے کر آئے۔
दूसरा जो एक फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी के हवाले से बात हो रही है, आरिफ नकवी के हवाले से कल भी उस पर हमने एक बड़ा डिटेल प्रोग्राम किया था और उसमें मैंने बताया था कि आरिफ नकवी के साथ अमेरिका ने क्या कुछ कर दिया। अमेरिका ने जो ऑपरेशन एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन के ख़िलाफ़ किया और एक बिलियनियर बिजनेसमैन था और उसका ताल्लुक पाकिस्तान के साथ था और उनको किस तरीके से तबाह कर दिया, उनके जो बिजनेस एम्पायर था उसको गिरा दिया और फिर उनके सारी कंपनीज अमरीकी और बरतानवी कंपनियों ने ख़रीद ली। लेकिन बदकिस्मती ये है कि उस के लिए पाकिस्तान के अंदर सहूलतकारों को इस्तेमाल किया गया। आरिफ नकवी के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म तरीके से मीडिया कैंपेन चलाया गया और उस मीडिया कैंपेन के अंदर उसको बदनाम करके उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए और पब्लिक के जहनों के अंदर ये बातें डाली गई कि आरिफ नकवी ने एक बहुत बड़ा जुल्म किया, उसने गपले किए, उसने अमेरिकन से पैसे लूटे, मतलब इस किस्म की सारी चीज़ें हो गई है। और ये सारी चीज़ें अमेरिकन जस्टिस डिपार्टमेंट की रिपोर्ट की बुनियाद पे हुई हैं। मतलब आरिफ नकवी को किसी ने नहीं सुना कि उनका इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है और वन साइडेड मौक़िफ़ को लेकर आरिफ नकवी को बदनाम किया गया। मतलब जो बंदा अगर $300 मिलियन से अपना कारोबार शुरू करता है और उसको $14 बिलियन तक पहुँचाता है तो इसका मकसद है कि उस बंदे के अंदर गट्स है, इसी वजह से वो यहाँ तक पहुँच गए हैं। लेकिन आरिफ नकवी को किसी ने नहीं सुना। सिर्फ वन साइड से जो बयानिया आया उस बयानिए को पाकिस्तानी मीडिया के अंदर और पाकिस्तान के अंदर मखसूस जो जर्नलिस्ट थे और मखसूस लोग थे और उसमें पाकिस्तान के अंदर मखसूस पॉलिटिकल पार्टी जिसमें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सरपरस्त थे, उन्होंने उस अमरीकी बयानिए को लेकर आगे बढ़ा और आरिफ नकवी को इस हद तक पहुंचा दिया। तो मेरे ख्याल में दूसरी साइड का मौक़िफ़ सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उसमें सिर्फ वन साइड मौक़िफ़ जानना वो नाइंसाफ़ी थी उनके साथ और सेम वही सूरत हाल अब भी चल रही है। देखिए वो स्टोरी मैंने भी पढ़ी है, उसके अंदर बड़ा क्लियर है कि आरिफ नकवी ने तहरीक इंसाफ के पॉलिटिकल फंडिंग के लिए वहाँ पे एक मैच अरेंज किया और उसके अंदर जितने लोग आए उनके लिए एक टिकट का बंदोबस्त किया और उस टिकट को लेकर उसी बुनियाद पे उन्होंने उसमें हिस्सा लिया जिसमें इमरान खान भी शामिल थे और उसी बुनियाद पे लोगों ने वहाँ पे डोनेशन दी। तो मेरे ख्याल में और फिर तहरीक इंसाफ कह रहे हैं कि वो ऑलरेडी हमने इलेक्शन कमीशन को ये सारी चीज़ें बता दिए हैं, तो इसमें करप्शन वाली बात कहाँ से आ गई? इसमें तो कोई करप्शन की बात नहीं है। अगर एक चीज़ उन्होंने वहाँ पे ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन के सामने सारी चीज़ें रख दी है और इलेक्शन कमीशन को बता दिया है और फिर एक प्लांटेड स्टोरी सामने आ जाती है और उस प्लांटेड स्टोरी की बुनियाद पे एक बयानिया बेल्ट किया जाता है और एक प्रोपेगेंडा शुरू किया जाता है, तो मेरे ख्याल में इसमें कोई वजन वाली बात नहीं है। मुस्लिम लीग नून के खिलाफ आप लोगों को पता होगा कि इससे पहले वॉल स्ट्रीट जर्नल में इसी रिपोर्टर ने एक स्टोरी की थी और उसके अंदर ये बताया गया था कि तकरीबन $20 मिलियन इसी कंपनी की तरफ से नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को देने की मंजूरी दी गई थी। लेकिन आज तक इन $20 मिलियन के हवाले से मुस्लिम लीग नून ने वजाहत नहीं की, न उस रिपोर्टर और उस इदारे के खिलाफ उन्होंने बाहर दुनिया के अमेरिका या बरतानिया के अदालतों में केस किया कि उन पे ये जो इल्ज़ाम लगाया गया है, जो $20 मिलियन उनसे लेने के हवाले से बात की गई है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। आज तक नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने उनके खिलाफ केस क्यों नहीं किया? अगर ये $20 मिलियन उन्होंने रिश्वत के तौर पे उनसे नहीं ली तो उनके खिलाफ केस करना चाहिए था। अगर उन्होंने ये पैसे नहीं लिए तो यूएस के जस्टिस डिपार्टमेंट के खिलाफ उनको केस करना चाहिए था, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो आवाम के सामने आ गई थी लेकिन उस पर उसी वक्त किसी ने वावेला नहीं किया और आवाम के सामने ये सारी चीज़ें नहीं आए। और मेरे ख्याल में ये बड़ा ज़रूरी है कि मुस्लिम लीग नून इसकी वजाहत करे कि क्या उनको ये $20 मिलियन बतौर रिश्वत इनके दोनों रहनुमाओं के मिले थे या नहीं मिले थे। एक और चीज़ जो वॉल्यूम 10 जो एक GIT बने थे, आप लोगों को याद होगा, और पानामा केस के अंदर, और उसमें एक चैप्टर वो था वॉल्यूम 10 के हवाले से कि वो अभी तक पब्लिक नहीं हुआ। आज मैं देख रहा था कि ट्विटर पे एक बड़ा ट्रेंड चल रहा है, लोग ये मुतालबा कर रहे हैं कि वॉल्यूम 10 को पब्लिक किया जाए। तो मेरे ख्याल में अगर उस चैप्टर के अंदर पाकिस्तानी हुक्मरानों के हवाले से कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है कि बहैसियत पाकिस्तानी हुक्मरान उन्होंने बाहर की दुनिया में ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए हैं जो उस वक्त पाकिस्तानी कौम से छुपा दिए गए थे,
تو چیف جسٹس صاحب سے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس والیوم 10 کو پبلک کر دیا جائے، کیونکہ اس کے اندر جتنی بھی انفارمیشن ہے اس کو پاکستانی قوم کے سامنے لانا ضروری ہے، کیونکہ پاکستانی قوم یہ جاننا چاہتی ہے کہ ان کے حکمرانوں نے ایسی کیا کارنامے سر انجام دیے تھے اس وقت کہ وہ پاکستانی قوم سے چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ لوگ چونکہ پاکستان کے حکمران رہے، پاکستان کے اندر ان لوگوں نے حکومت کی اور پاکستان کے قوم پہ یہ حکمران رہے، اسی وجہ سے بحیثیت پاکستانی قوم ابھی قوم کو ان کے حوالے سے یہ سارے جو تفصیلات ہیں یا معلومات ہیں وہ جاننا قوم کا حق ہے۔ اور الیکشن اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے قوم یہی ریکویسٹ کر رہی ہے کہ ان سارے جو انفارمیشن ہے اس کو پبلک کر دیا جائے تاکہ قوم جان سکے کہ ان لوگوں نے پاکستان کے حکمران کی حیثیت سے کیا کچھ کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ اور آخر میں ہم یہ ایک بڑی ضروری بات ہے کہ چونکہ الیکشن کمیشن کے اندر تحریک انصاف، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے فنڈنگ کے حوالے سے تو کیسز چل رہی ہیں، لیکن اس میں باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں جس میں JUI ہے، ANP ہے، MQM ہے اور اسی طرح جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، تو ان کی فنڈنگ کے حوالے سے بھی تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ پاکستان کے اندر سوائے جماعت اسلامی کے جو کہ ہر سال اپنے تمام تر آڈٹ اور ساری چیزیں، آڈٹ رپورٹس اور ساری چیزیں الیکشن کمیشن کے اندر جمع کراتے ہیں، لیکن باقی جماعتوں کے حوالے سے ایسی چیزیں ہیں جو الیکشن کمیشن سے چھپائے گئے ہیں۔ اور ماضی میں یہ کافی سارے ایسے باتیں سامنے آ گئے تھے، اور میرے خیال میں ان ساری چیزوں کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ کیا لیبیا سے کسی پولیٹیکل جماعت کو یہاں پہ پیسے ملے تھے، کیا امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے کسی جماعت کو پیسے ملے تھے، اور باقی جو کراچی کے اندر جو بدخوری کی گئی تھی اور کراچی کے لوگوں سے زبردستی جو پیسے لیے گئے تھے، اب بھی وہ بزنس مین وہاں پہ موجود ہے، ان سے یہ سارے معلومات لینے چاہیے، اور اسی بنیاد پہ ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ MQM کے حوالے سے تو یہ بات پوری دنیا کے سامنے زبان زد عام ہے کہ جب وہ کراچی کے اندر بدماشی کر رہے تھے تو اسی وقت کراچی کے بڑے بڑے کارخانہ داروں سے وہ زبردستی پیسے لیتے تھے، تو کم از کم اس کے بھی تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ قوم کے سامنے ان لوگوں کے حوالے سے بھی اصل جو حقائق ہے وہ سامنے آ سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔